ब्यूरोक्रेसी में आला सतह की उखाड़ पिछाड़, डिप्टी कमिश्नर टोबा आमिना मुनीर को ओएसडी बना दिया गया। उमर जावेद डिप्टी कमिश्नर ओवरटेक सिंह तैनात। और डीपीओ समेत 20 पुलिस अफसरान के तकर्रुर तबादले, डीपीओ चनियोट का भी तबादला, सैयद हसनैन हैदर डीपीओ हाफिजाबाद तैनात, जफर शेख डीपीओ चनियोट तैनात कर दिए गए। डीपीओ झंग गयास गुल को सेंट्रल पुलिस ऑफिस रिपोर्ट करने की हिदायत की गई। एसएसपी ऑपरेशन फैसलाबाद अली रजा का तबादला, अली रजा को डीपीओ मंडी बहाउद्दीन तैनात कर दिया गया। हसन अफजल पंसौता चीफ ट्रैफिक ऑफिसर फैसलाबाद तैनात। होशियार खबरदार, महकमे मौसमियात की डिवीजन भर में तूफानी बारिशों की पेशगोई, दरियाओं में पानी की सतह बुलंद होने का इम्कान, पंजाब डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने आगाह कर दिया। मंगल से जुमेरात तक अर्बन फ्लडिंग और नदी नालों में तुग़यानी का खदशा, झंग में मूसलाधार बारिश, समुद्री में भी रिमझिम, फैसलाबाद में घटाएं, चिन्योट में भी तेज हवाएं। झंग समेत मुल्क भर में बारिशें, झंग में दरियाए चनाब और जहलम में तुग़यानी, बिफरी मौजों ने जिला झंग के 225 देहातों में तबाही मचा दी। सैलाबी पानी से 225 देहातों में निज़ाम जिंदगी मफलूज हो गया। 70% फसलें ज़ेर-ए-आब आ गईं। कमात, धान, मकई और चारा मुतासिर, लोगों के पास अजनास की किल्लत, मवेशी भी भूख से मरने लगे। शहर को सैलाबी पानी से बचाने वाले हिफाजती बंद की मरम्मत न हो सकी, हिफाजती बंद पर गहरे गड्ढे पड़ गए। चिन्योट में दरियाए चनाब की सतह कम होने लगी, पानी का बहाव 40,000 क्यूसिक रिकॉर्ड। 2 रोज कबल 3 लाख क्यूसिक रेले के अस्टाफ अब भी मौजूद, मुल्हिका आबादियां मसाइल में घिर गईं। भवाना की राबता कच्ची और पक्की सड़कें भी जद में, सैकड़ों एकड़ पर खड़ी फसलें ज़ेर-ए-आब आ गईं, जानवरों का चारा भी नहीं बचा। इंतजामिया की जानिब से रेस्क्यू, हेल्थ, लाइफ स्टॉक और सोशल वेलफेयर टीमें मुतहरिक। शोरकोट के दरियाई इलाकों में निचले दर्जे का सैलाब, इंतजामिया ने 3 फ्लड रिलीफ कैंप लगा दिए। फैसलाबाद में वासा के नाक़िस इंतजामात, अब्र रहमत शहरियों के लिए जहमत बन गई। गुज़श्ता रोज बारिश के बाद क़याबान कॉलोनी और हैदराबाद समेत बेशतर इलाकों में ताहाल नदी नालों का मंजर। मोहल्ला बरकतपुरा में सिवरेज सिस्टम का नाकारा, गलियां गंदे पानी में डूब गईं। कई दिन पानी जमा रहता है, रात में हादसात का बाइस बनता है। शहरियों के शिकवे शिकायत, डिप्टी कमिश्नर झंग ऑफिस से चंद कदम दूर सरकारी रिहाइशगाहों के बाहर तालाब का मंजर, सर्किट हाउस, आर्ट गैलरी और लैंड रिकॉर्ड सेंटर भी जद में। चिन्योट में लाहौर रोड खस्ताहाली का शिकार, जगह जगह गड्ढे, गड्ढों में ताहाल बारिश का पानी जमा, राहगीरों को मुश्किलात का सामना। महंगी बिजली एक बार फिर महंगी। नेफ्रा ने 1 माह के लिए बिजली की कीमत 84 पैसे बढ़ाने की मंजूरी दे दी। बिजली की कीमतों में इजाफा जुलाई की फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की मद में किया गया। सार्फिन पर 12 अरब रुपए का इजाफी बोझ पड़ेगा। बिजली की बढ़ती कीमतों से पावर लूम के मालिकान परेशान, 3 यूनिट कीमत में कमी का मुतालबा। यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन का आवाम पर महंगाई का वार, सर्फ, साबुन, केचप और कुकिंग ऑयल समेत दीगर अशिया की कीमतें बढ़ा दी। दर्जे डोम के कुकिंग ऑयल की 3 लीटर की बोतल की फैसलाबाद में 30 रुपए का इजाफा। मुख्तलिफ ब्रांड के बर्तन धोने वाले साबुन 2 से 6 रुपए तक महंगे, अवाम बिलबिला उठे। कीमतों में इजाफा इंतजामी नाकामी करार दे दिया। बारह 1 ਵਜੇ ਆਓ, ਇੱਥੇ ਲਾਈਨਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਦੂਰ ਦੂਰ ਤੱਕ ਚੀਨੀ ਵਾਸਤੇ, ਸਮਾਨ ਵਾਸਤੇ। ਤੇ ਹੁਣ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਵੀ ਰੇਟ ਵੱਧ ਗਿਆ ਤੇ ਫਿਰ ਆਪਣਾ ਗਰੀਬ ਆਵਾਮ ਕਿੱਧਰ ਨੂੰ ਜਾਏਗੀ। ਕੀਮਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਜ਼ਾਫਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਚੀਨੀ ਤੇ ਸਬਸਿਡੀ ਦੇ ਰਹੇ ਆ, ਬਾਕੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਨਾਲੋਂ ਮੁਖਤਲਿਫ ਆ ਤੇ ਇਹ ਅਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੂੰ ਇਹਦੇ ਤੇ ਸਬਸਿਡੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏ। कमिश्नर फैसलाबाद इशरत अली की ज़ेर सदारत इजलास, डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली, एडीसी रेवेन्यू फजल रब्बी चीमा, डिप्टी डायरेक्टर फूड सरदार सैफुल्लाह जोया, एसी सदर उमर मकबूल की शिरकत। प्राइस कंट्रोल मैकेनिज्म पर अमल दरामद का जायजा लिया। चारों असला की इंतजामिया को गिरा फरोशों के खिलाफ कार्रवाई की हिदायत।
سابق وائس چانسلر زرعی یونیورسٹی فیصلاباد ڈاکٹر اقرار احمد کے دور میں بے ضابطگیوں کا انکشاف، غیر قانونی بھرتیوں، 90 لاکھ کے اعزازیے، 2 تنخواہیں لینے اور 42 رہائش گاہیں گرانے کا الزام۔ اینٹی کرپشن پنجاب کی انکوائری شروع، ریکارڈ طلب۔ ایم پی اے لطیف نظر بورڈ آف ڈائریکٹرز ایف ڈی اے کے چیئرمین مقرر، تقرری کا باضابطہ نوٹیفیکیشن جاری، لطیف نظر پی ایچ اے کے چیئرمین بھی ہیں۔ بجلی کی بڑی تقسیم کار کمپنی پیسکو کے بڑے عہدے خالی، چیف انجینئر آپریشن اور چیف ایگزیکٹو پلاننگ کی تعیناتی نہیں کی جا سکی، پیسکو کے انتظامی امور متاثر، اضافی چارج سے کام چلایا جانے لگا۔ پیسکو میں میٹیریل انسپیکشن ڈائریکٹوریٹ قائم، پیسکو کے چیف انجینئر جعفر حسین مغل پیسکو کے چیف انجینئر میٹیریل انسپیکشن مقرر۔ ریشنلائزیشن پالیسی کے باعث ہائر سیکنڈری اسکولوں میں اسٹاف کی کمی، ہائر سیکنڈری اسکولوں میں انٹر کلاسز پڑھانے کے لیے پہلے ہی اسٹاف موجود نہیں، حکومت نے ہائی حصے کے ٹیچرز کو دیگر اسکولوں میں شفٹ کر دیا، انٹر سیکشن کی کلاسز شدید متاثر ہونے کا خدشہ۔ حکومت نے انتظامی بنیادوں پر کیے گئے اساتذہ کے تبادلے روک دیے، اساتذہ کو پسند کے اسکول میں ٹرانسفر کروانے کی آپشن دی جائے گی، خصوصی اساتذہ کو سرٹیفکیٹ اسکول انفارمیشن سسٹم میں اپلوڈ کرنے کی ہدایت۔ فیصل آباد کے جنرل ہسپتال سمن آباد میں آئے سرجن کی سیٹ 8 ماہ سے خالی، آپریشن تھیٹر بند ہو گیا، امراض چشم کے مریض زیر علاج معالجے کے لیے خواہش، حکومت کو آگاہ کر دیا گیا، جلد مسئلہ حل ہو جائے گا، ایم ایس کی یقین دہانی۔ ڈینگی مچھر کے وار، فیصل آباد میں دوسرا شکار، غلام محمد آباد کا 16 سالہ عبدالرحمان الائڈ ہسپتال میں زیر علاج، ہیلتھ ٹیم کی متاثرہ شخص کے گھر اور علاقے میں سرویلنس، ڈی سی وبائی امراض ڈاکٹر اورنگزیب نے 2 مریضوں کی تصدیق کی، ڈی سی ٹوبہ کی زیر صدارت اجلاس، 3 مقامات سے ڈینگی لاروا برآمد ہونے پر بریفنگ دی گئی۔ شمالیہ کی عوام کو علاج کی بہتر سہولیات دینے کا عزم، تحصیل ہسپتال میں ڈائلسس وارڈ کو فعال کر دیا گیا، ایم این اے ریاستیانہ نے افتتاح کیا، انجمن بہبود مریضہ کے تعاون سے کام کیا گیا۔ وزیر اعظم کی پناہ گاہوں کو فعال بنانے کی ہدایات، چنیوٹ کی ضلع انتظامیہ بھی متحرک، ڈپٹی کمشنر محمد ریاض کا اسسٹنٹ کمشنر عائشہ یاسین کے ہمراہ ڈی ایچ کیو ہسپتال کا دورہ، پناہ گاہ کی تعمیر کا جائزہ لیا، کام جلد مکمل کرنے کی ہدایت کی۔ صوبہ کے 64 ہائی سکولز میں کمپیوٹر لیب بحالی کا منصوبہ، 2 کروڑ 50 لاکھ روپے لاگت آئے گی، منصوبے کے ٹینڈر کھول دیے گئے، 28 فرموں کے ٹینڈر میں حصہ لیا، قواعد و ضوابط پر پورا اترنے والی فرم کو ٹینڈر الاٹ کیا جائے گا۔ پولیس ناکام، فیصل آباد شہر میں چور سرگرم، 24 گھنٹوں میں مختلف علاقوں میں 30 موٹر سائیکل چوری، جڑاوالا پولیس خدمت مرکز کے باہر کھڑی موٹر سائیکل بھی چور لے اڑے، شہریوں کا اعلی حکام سے نوٹس دینے کا مطالبہ۔ پنجاب پولیس کو 500 نئی گاڑیاں مل گئیں، فیصل آباد پولیس کے حصے میں سب سے زیادہ 50 گاڑیاں آئیں، آئی جی نے سی پی او کی پرانی گاڑیوں کے مرمتی کام کو بھی سراہا۔ پہلے آگاہی ملے گی پھر چالان رسید، ٹریفک پولیس اور پنجاب ہائی وے اتھارٹی کا مشترکہ پروجیکٹ شروع، ستمبر کے پہلے 15 دن ٹریفک قوانین بارے آگاہی دی جائے گی، 16 ستمبر سے کارروائیاں کی جائیں گی۔ آئی جی جیل خانہ جات کا قیدیوں کی فلاح کا نیا منصوبہ، قیدی جیلوں میں بھی اہل خانہ کی مالی معاونت کر سکیں گے، کلب روڈ پر قیدیوں کی تیار مصنوعات کی دکان بنا دی گئی، کپڑے، فریم اور بیڈ شیٹ سمیت دیگر اشیاء شامل، پنجاب بھر کی جیلوں سے اشیاء فیصل آباد فروخت کے لیے لائی جائیں گی۔ سپریم انجمن تاجران کے سرپرست اعلیٰ سمبھلی کی ڈپٹی کمشنر فیصل آباد محمد علی سے ملاقات، ایم پی اے شکیل شاہد اور ایڈیشنل ڈائریکٹر پنجاب فوڈ اتھارٹی عفت خان کی شرکت، ڈی سی نے غلہ منڈی کے تاجروں کے فوڈ لائسنس سمیت دیگر تحفظات کو دور کرنے کی یقین دہانی کرائی۔
8 बाजारों के ताजरों की सदर चैम्बर से मुलाकात, फूड अथॉरिटी के छापों को गैर कानूनी करार दिया, इंतजामिया से बिला जवाब क्रैकडाउन बंद करने की अपील। फैसलाबाद से ताल्लुक रखने वाले डायरेक्टर जनरल मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स जोसेफ इथोपिया की सफीर मुकर्रर। चैम्बर ऑफ कॉमर्स के साबिक सदर ज़िया अलमदार हुसैन ने अलविदाई मुलाकात की। पाकिस्तान सुन्नी तहरीक के उलमा बोर्ड का फैसलाबाद में अहम इजलास, 1 सितंबर से 7 सितंबर तक अशरा खत्म नबूवत मनाने का ऐलान। रैली की तैयारियों के हवाले से जिम्मेदारियां तस्वीर कर दी गईं। अशरा मुहर्रमुल हराम के दौरान सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम। मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन और पंजाब अज़हरी कौंसिल ने इदारों को खिरात तहसीन पेश किया। कमिश्नर, आरपीओ, डिप्टी कमिश्नर और सीपीओ समेत तमाम अफसरान की खिदमत काबिल सताइश करार। डीपीओ टोबा ने एहलकारों को बेहतरीन कारकर्दगी पर शाबाश दी। डीपीओ टोबा राना उमर फारूक का एहसन इकरार। रिटायर्ड और कोरोना का शिकार मुलाजमीन में 3 लाख रुपए के चेक तख्सीस किए। और खेलों की इजाजत मगर टूर्नामेंट नहीं हो सकते। साबिक टेस्ट क्रिकेटर सलमान पीसीबी की नाक़िस पॉलिसी पर फट पड़े। कहा, पाकिस्तान में क्रिकेट मुस्तकबिल तबाह करने में पीसीबी का हाथ है।